खुदा यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। अजीज़ो, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और आज का ये गॉड इज़ लव प्रोग्राम मेरा ईमान है कि आप सब के लिए बाइस बरकत होगा, क्योंकि आज का दिन जो खुदा ने हमें दिया है इसमें उसकी रहमत, उसकी शफ़क़त कसरत से हमारी ज़िंदगियों पर है। और आज की गवाहियों से और आज जो खुदा के खुदाम हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं उनकी ज़िंदगी और गवाही से आप ज़रूर बरकत पाएंगे। तो आएँ अपने गेस्ट को गॉड इज़ लव प्रोग्राम में खुशामदीद करते चलें। सबसे पहले खुदा के खादम पास्टर इनोसेंट मसीह, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और इनका ताल्लुक गुजरावाला से है और इनके चर्च का नाम अगापे चर्च पाकिस्तान है। प्रेज़ द लॉर्ड। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पास्टर नईम अनवर, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। इनका ताल्लुक भी अगापे चर्च पाकिस्तान से है। और मेरी बाएं जानब तशरीफ़ फरमा है पास्टर एजाज़ प्यारा साहब, जो कि हमारे बड़े ही अच्छे प्यारे भाई हैं, बरकत टीवी को रिप्रेजेंट करते हैं सियालकोट और डस्का के एरिया में, और FGA चर्च के पास्टर भी हैं। वेलकम ब्रदर जी वंस अगेन टू गॉड इज़ लव। और बहुत ही ज़बरदस्त खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं अपने एरिया में, ना सिर्फ अपने एरिया में बल्कि सारे पाकिस्तान में और बैरून मुल्क भी खुदावंदी ने अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है भाई आसिफ मसीह, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और भाई आसिफ जनरल सेक्रेटरी हैं अगापे चर्च पाकिस्तान के, और खुदावंदी ने भी अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। आए सीसो हम एक दुआ करें, और मैं दरख्वास्त करूँगा खुदा के खादम पास्टर एजाज़ प्यारा साहब से कि इस दुआ में हमें लीड करें। कादर मुतलिक बाप आसमानी खुदावन यीशु मसीह के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी ताज़ीम हो, तेरे नाम को जलाल और इज़्ज़त मिले। हम यीशु मसीह के पाक नाम में बरकत टीवी के लिए और आज इस प्रोग्राम गॉड इज़ लव के लिए, जिसमें खुदावन हम जमा हुए हैं कि तेरी मोहब्बत को और उन गवाहियों को जो तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम के वसीला से हमारी ज़िंदगियों में हैं, इन लोगों तक पहुँचाए। आज जितने इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनकी ज़िंदगियां बदलें और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। तेरी तमजीद अब्दुल आबाद होती रहे यीशु मसीह के नाम में, आमीन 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 आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो आइए सो इस वक्त हम एक गवाही सुने और खुदा के खादम पास्टर नईम अनवर साहब हमारे साथ शेयर करेंगे कि खुदा ने इनकी ज़िंदगी में कैसे बड़े जलाली काम किए हैं। जी पास्टर साहब। मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। सलाम। ये मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि मैं आज बरकत चैनल पर बैठकर खुदावंद के नाम को जलाल दे रहा हूँ, उसकी गवाही को शेयर कर रहा हूँ। तो मेरे ख़ानदान में कोई भी पादरी नहीं है, तो खुदावंद के फजल से अगापे बाइबल स्कूल ऑफ थियोलॉजी में मैंने दाखिला लिया, और उसी दौरान मुझे चर्च की खिदमत करने का भी मौका मिला। वहाँ पर भी मेरा ऑर्डिनेशन हो गया। खुदा के फजल से मैं अगापे चर्च में पासबानी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। मेरे साथ सीनियर पास्टर इनोसेंट साहब हैं, डॉक्टर शहबाज आज़क साहब, मैं इनके साथ मिलकर खुदा की खिदमत कर रहा हूँ। आज मेरे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है कि मैं आज बरकत चैनल पर खुदावंद के इस बड़े काम को बयान कर रहा हूँ कि खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी में बड़े जलाली काम किए हैं, और मैं पासबानी खिदमत कर रहा हूँ, और खुदा मुझे मुख्तलिफ़ जगहों पर इस्तेमाल कर रहा है। खुदावंद के नाम को सारा जलाल है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, ये सारा जलाल सारी आनर खुदावंद यीशु मसीह के नाम। प्रेज़ द लॉर्ड। तो आप जो निजात का तजुर्बा कब हुआ, कब आपने अपना दिल ज़िंदगी खुदावंद को दिया? मेरे लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि मुझे आज ये चैनल पर बताने का मौका मिल रहा है कि निजात का मौका या तजर्बा कब हुआ। तो मैं जब लूका 23 बाब उसकी 43वीं आयत को पढ़ता हूँ, तो यीशु मसीह ने सलीब पर मेरे लिए निजात दे दी है। यीशु मसीह ने उस डाकू से कहा कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। जब हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, यीशु मसीह की बेगुनाही का इतराफ़ करते हैं, उसे अपना बादशाह मानते हैं और उससे रहम की अपील करते हैं, तो यकीनन खुदा यीशु मसीह मेरे लिए निजात के लिए खड़े हैं। हालेलुया।
تو جب آپ نے یہ حوالہ سنا اور پڑھا تو آپ کو اپنے اندر ایک قائلیت محسوس ہوئی کہ آپ کو نجات پانا ہے، یس آپ کو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، خدا کے ساتھ ایسا رشتہ استوار کرنا ہے تاکہ آپ نجات پا سکیں اور خداوند کے لیے زندگی بسر کر سکیں۔ پریز گاڈ۔ عزیزو، آپ نے بڑی ہی زبردست بات سنی ہے خدا کے خادم پاسٹر نعیم سے کہ کیسے جب ان کو وہ پیسج جو لوکا 23 باب میں ہے، جب یسوع نے اس ڈاکو کو کہا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، آج خداوند یسوع مسیح آپ کو بھی نجات دینا چاہتا ہے۔ آج وہ آپ کی جو ایٹرنل سیکیورٹی ہے اس کو وہ سیکیور کرنا چاہتا ہے آپ کے لیے، لیکن وہ کیسے ہوگا؟ جب آپ سادہ دل سے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں گے اور کہیں گے کہ خداوند یسوع مسیح، میں اپنا دل، اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، میں اپنے گناہوں کی معافی تجھ سے چاہتا ہوں، مانگتا ہوں۔ اور جب آپ اس کے حضور یہ اقرار کریں گے اور اسے کہیں گے کہ خداوند اب میرا دل تو لے، میری زندگی اب میری نہیں بلکہ تیری ہے، اور مسیح کے نام میں جب آپ یہ دعا کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں، آپ نجات پا جاتے ہیں اس وقت جب آپ دل سے اسے پکارتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ تو آج ہر ایک زندگی کے لیے خداوند یسوع مسیح اپنی نجات آپ کو دینا چاہتا ہے۔ آئیں اس نجات کو قبول کریں اور اپنی زندگی اس کے سپرد کریں۔ پریز دی لارڈ۔ پاسٹر انوسنٹ، آپ اگاپے چرچ کو لیڈ کر رہے ہیں، اور کن کن ایریاز میں خدا آپ کو، آپ کے چرچ کو استعمال کر رہے ہیں؟ کون سے منسٹری پروجیکٹس ہیں جو آپ رن کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میری طرف سے برکت چینل کے تمام عہدیداران اور پادری صاحب کو میری طرف سے بہت بہت سلام قبول ہو، اور تمام اہل کلیسیا کو میری طرف سے سلام قبول ہو، اگاپے چرچ کے تمام ممبران کی طرف سے۔ تو میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج مجھے یہ موقع ملا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ان باتوں کو شیئر کر سکوں، بانٹ سکوں۔ تو ہمارا جو فوکس ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہر کام کو خاموشی سے کریں، اس کو لوگوں کو دکھائیں نہ۔ صحیح۔ یہ پادری اجاز صاحب بھی اس بات سے واقف ہیں۔ تو اس کے باوجود بھی آج جب مجھے یہ موقع ملا ہے تو میں اس بات کو ضرور شیئر کروں گا، اور خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ 2009 میں نے اس خدمت کا، اپنی خدمت کا آغاز کیا۔ خدا نے مجھے اس کے لیے تیار کیا، اور 2009 سے میں خدا ان کی خدمت کر رہا ہوں۔ تو ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی کہ آپ میں سے کون سے پاسبان ہے جو مکمل طور پر خدمت میں ہی ہے؟ تو 2009 سے لے کر اب تک خدا ان کا شکر ہے کہ میں مکمل طور پر صرف اور صرف خدمت ہی کر رہا ہوں، Praise the Lord. پاسبانی خدمت سر Praise انجام the دے Lord. رہا ہوں۔ اگاپے چرچ جو گلزار کالونی گجرانوالہ میں کام کر رہا ہے، یہ چل رہا ہے۔ پھر ایک قلعہ کالر والا میں چرچ ہے، اس کی پاسبانی میں کر رہا ہوں۔ پھر سارنگ چرچ پپلی والا میں ہے، وہاں پر میں اس خدمت کو، خدا کی خدمت کو سر انجام دے رہا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم نے کوشش کی کہ وہ بچے جو سٹڈی نہیں کرتے، یا وہ والدین جو بچوں کو سٹڈی نہیں کروا سکتے، اس کے لیے ہم لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم ایک سکول کا پروجیکٹ شروع کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم نے سکول کا بھی اگاپے چرچ میں اہتمام کیا، آئزک سکول کے نام سے، جس میں یہ 3 ماہ میں تقریباً 100 تک بچوں کی جو تعداد ہے، کرسچن بچوں کے لیے ہم نے ہماری یہ کاوش تھی کہ جو والدین فیس افورڈ نہیں کر سکتے، ہم نے لائٹلی فیس رکھی ہے 300، اور اس میں میرٹ جو ہے وہ اچھا دے رہے ہیں جی۔ یہ۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہماری منسٹری جو ہے، ہمارا چرچ جو ہے، یہ ایک اور بڑی خدمت سر انجام دے رہا ہے، اور وہ ہے کلین واٹر، صاف پانی کا۔ واہ جی واہ، زبردست۔ اس کے لیے گجرانوالہ میں تقریباً 85% ایسے لوگ ہیں جو گندا پانی پی رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے بیماریاں بہت زیادہ ہیں۔ صحیح۔ لوگ اس چیز کو سمجھ نہیں رہے، لیکن اب تک ہم نے 5 پلانٹس ایسے لگا کے دیے ہیں لوگوں کو چرچز میں، جن پر کام ہو رہا ہے، جو استعمال کر رہے ہیں۔ زبردست۔
تو اس کے ساتھ ساتھ ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ جہاں پر بھی کسی کو ضرورت ہے صاف پانی کی جی وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے، ہم یہ ان تک ضرور پہنچائیں گے۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ پاسٹر صاحب، میں آپ کی اس خدمت کو سراہتا ہوں اور میں خداوند کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خدا نے ایسے خدام ہمیں دے رکھے ہیں، ایسے چرچز ہمیں دے رکھے ہیں جو کہ نہ صرف ہمارے غریب لوگوں کی کے بچوں کی ایجوکیشن پر کام کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بھائی نے بڑی اچھی جو ایک ان کی منسٹری ہے کہ کلین واٹر، صاف پانی اپنے محلوں کو، اپنے لوگوں کو مہیا کر رہے ہیں، اور خداوند کے شکر گزار ہیں اس بڑی خدمت کے لیے، کیونکہ ایجوکیشن اور صاف پانی، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا اور کی پروجیکٹ ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ خداوند کا فضل ہے۔ پریز دی لارڈ، میں بہت خوش ہوں۔ خداوند آپ کو کثرت کے ساتھ بلیس کرے۔ اور اس کے علاوہ اور بھی کوئی پروجیکٹس ہیں آپ کے؟ اس کے علاوہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں بچوں میں بائبل سکول کے حوالے سے۔ اچھا، پہلا سکول جو ہمارا چل رہا تھا وہ اگاپے اسکول آف تھیالوجی کے نام سے تھا، جی جس میں تقریباً 3 بیچ جو ہیں اب تک نکل چکے ہیں، جس میں وہ لوگ جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں یا وہ خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کو بہتر طور سے سکھا کر یہاں سے نکالا جائے، تاکہ جب وہ کہیں پر بیٹھتے ہیں یا کسی سے بات کرتے ہیں تو کم از کم اتنا ضرور ہو کہ وہ بائبل کو سمجھ سکیں۔ پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ اور دوسرا سکول ابھی حال میں ہی ہم نے شروع کیا ہے، یہ سارنگ چرچ پپلی والا میں۔ اس میں تقریباً بچوں کی تعداد جو ہے 35 تک ہے، اور اگاپے اسکول آف تھیالوجی جو پہلے نمبر پر چل رہا ہے اس میں تقریباً 20 سے 25 تک بچوں کی تعداد ہے جو ویری نائس، بائبل کی تعلیم کو حاصل کر رہے ہیں۔ ویری نائس، ویری نائس، ویری نائس، پریز دی لارڈ۔ عزیزو، یہ ایک بڑی ہی زبردست منسٹری ہے، زبردست کلیسیا ہے، زبردست لیڈرز ہیں جو نہ صرف اپنے لوگوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے، ملک کے لیے ایک درد رکھتے ہیں، اور اسی سبب سے نہ صرف خدا کی محبت میں لوگوں کو آگے بڑھا رہے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ غریب بچوں کو یہ ایجوکیشن بھی پرووائڈ کر رہے ہیں، صاف پانی دے رہے ہیں، اور مختلف طرح سے اپنے ملک کی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں، اور یہ ایک زبردست خدمت ہے۔ ایک بار پھر پاسٹر صاحب، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس زبردست خدمت کے لیے جو آپ اپنے لوگوں کے لیے کر رہے ہیں، ملک کے لیے کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، پریز گاڈ۔ تو عزیزو، اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے، ہم لیں گے بریک، اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو خدا کے اور بھی بڑے جلالی کاموں کو سنیں گے۔ دیکھتے رہیں گاڈ از لو۔ ویلکم بیک عزیزو، آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو، اور بریک پر جانے سے پہلے آپ سن رہے تھے زبردست ٹیسٹمانی اور زبردست منسٹری پروجیکٹس کے تعلق سے جو اگاپے چرچ پاکستان خدا کے جلال کے لیے کر رہا ہے۔ پریز گاڈ۔ اور پاسٹر انوسنٹ مسیح اس منسٹری کو لیڈ کر رہے ہیں، اور خدا ان کے شکر گزار ہیں اس زبردست خدمت کے لیے۔ اور ان کے جنرل سیکریٹری ہیں آصف مسیح صاحب۔ آصف صاحب، آپ نے شیئر کیا کہ آپ یوتھ میں کام کر رہے ہیں، اس کے تعلق سے پلیز شیئر کیجئے کہ اور آپ اس کی یوتھ کے ساتھ اور کیا ایکٹیویٹیز ہیں۔ خدا یسوع مسیح کے نام میں میری طرف سے آپ سب کو سلام، اور میں شکر گزار ہوں پاسٹر صاحب خصوصی آپ کا کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا، اور جاز پیارا صاحب کا جن کے وسیلہ سے آج ہم برکت ٹی وی پر بیٹھ کر خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں، اور یہ خدا نے ہمیں فضل بخشا کہ ہم اس کے نام کو جلال دیں، اور اس نے جو ہماری زندگی میں کام لے رہا ہے وہ ہم سے ہم ان کو بیان کر سکیں۔ خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں اس بڑے کام کے لیے جو آج خدا نے ہماری زندگی میں کیا، کہ آج ہم برکت ٹی وی کے وسیلہ سے پاکستان کو بلکہ دنیا کو بتا سکے کہ ہم اپنے چرچ میں کون سی خدمت کو انجام دے رہے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ بھائی صاحب، 2015 تک ہمارے گاؤں میں چرچ نہیں تھا، اچھا،
تو کلیسیا بھی ایسی بٹکی ہوئی تھی. بزرگ جو تھے وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے گاؤں میں, آپ جانتے ہیں. جی. تو جب ڈاکٹر شہباز آئزک صاحب 2015 میں ہمارے چرچ میں آئے. بیسیکلی ڈاکٹر شہباز آئزک صاحب آپ کی منسٹری کے فاؤنڈر اور چیئرمین. جی یس. پریز لارڈ, پریز لارڈ. جی. جب وہ پپلی والا میں آئے تو ہم نے انہیں ایز اے پاسٹر رکھا کلیسیا میں. انہوں نے بھی ہمیں قبول کیا کہ ٹھیک ہے میں آپ کی خدمت کے لیے تیار ہوں. تو جب آئے تو ہمارے کچھ بزرگوں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمارے چرچ کے لیے کچھ کریں. جی. تو خدا کے خادم نے کہا کہ میرے پاس کوئی پیسے ویسے نہیں ہیں, میں آپ کو کچھ دے نہیں سکتا, لیکن میں آپ کو خدا کا کلام اس طرح سے سکھاؤں گا کہ آپ اس کلام کے وسیلہ سے برکت پا کر خدا کا گھر خود بنائیں گے اور خدا سے برکت پائیں گے. اور میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ 2015 میں ہی ہمارے چرچ کا آغاز ہو گیا, بنیادیں رکھی گئی, آغاز ہوا. اور جب 2015 میں چرچ آہستہ آہستہ تعمیر ہوتا گیا تو 2017 تک وہ تقریباً کمپلیٹ ہو چکا تھا. حال مکمل کمپلیٹ 2 سال کے اندر 2 سال کے اندر وہ چرچ کمپلیٹ ہو گیا. اور آج ہماری کلیسیا جو ہے وہ بہت زیادہ ترقی پر ہے. جو مزدور تھے وہ مستری بن گئے, وہ ٹھیکیدار بن گئے, اور جو لوگوں کی بھینسوں کو چارہ ڈالتے تھے وہ آج ان کے پاس اپنی بھینسیں ہیں, اپنا بزنس ہے. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی ہمیں جو نا اتفاقی تھی تھوڑے سے گھر جو کلیسیا کے تھے وہ چرچ سے تھوڑا دور تھے. تو اسی کے دوران 2017 میں میں پائی صاحب کے ساتھ اٹیچ ہو گیا. پہلے وہ زندگی کچھ بہتر نہیں تھی. بھائی آصف, میں آپ کو پاز کروں گا, میں بڑا ہی خوش ہوں اس زبردست خدمت کے تعلق سے. اور پاسٹر ڈاکٹر شہباز آئزک صاحب جو کہ لیڈر ہیں اس منسٹری کے, کہ کیسے انہوں نے پپلی والا جو جگہ ہے وہاں انہوں نے لوگوں کو جا کے کہا جی میرے پاس پیسے تو نہیں ہیں لیکن میں آپ کو خدا کا کلام سکھاؤں گا اور آپ خود اس قابل ہوں گے کہ آپ اپنے چرچ کی تعمیر کریں اور بہتری کی طرف گامزن ہوں. اور کیا ہوا, اور ابھی انہوں نے ٹیسٹمنی شیئر کی ہے. یہ ہے خدا کی محبت. انہوں نے کہا کہ جو مزدور تھے وہ مستری بن گئے, جو مستری تھے وہ ٹھیکیدار بن گئے, اور جو بھینسوں کو چارہ ڈالتے تھے, دوسروں کی بھینسوں کو چارہ ڈالتے تھے, آج ان کے پاس اپنی بھینسیں ہیں. یہ ہے ترقی, یہ ہے ڈیولپمنٹ جو ایک چرچ سے نکلتی ہے اور پیدا ہوتی ہے. اور ہم خدا ان کے شکر گزار ہیں اس زبردست خدمت کے لیے, اور ڈاکٹر شہباز آئزک صاحب کے لیے کہ خدا ان کو یہ رویا بخشی, اور وہ اس رویا کے تحت کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو ریچ کر رہے ہیں وہاں جہاں ضرورت ہے. پریز لارڈ. جی بھائی آصف, اور خداوند نے کیا کیا؟ اور سر 2017 میں جب پائی صاحب سے میری ملاقات ہوئی تو میں ایک پینٹ کنٹریکٹر ہوں, تو میری زندگی جو تھی بڑی بیکورڈ چلی گئی تھی, بڑی قرضوں میں ڈوبی ہوئی تھی. جب خدا کے خادم نے ایسے آ کر میرے کندھوں پر ہاتھ رکھا تو انہوں نے بتایا آصف بھائی چرچ میں آ جاؤ تو سب کچھ وہاں سے ہی ملے گا, سب کچھ وہاں سے ہی حل ہو جائے گا, ساری مشکلات کا حل چرچ کے اندر ہے, آپ آؤ تو خدا آپ کو بلیس کرے گا. جی. اور ان کے وسیلہ سے میں نے پھر توبہ کی اور ان کے ساتھ اٹیچ ہو گیا. اور ایک سیمینار میں نے پائی صاحب جب کلام کر رہے تھے تو انہوں نے بتایا کہ آپ کے پاس کوئی رویا ہونی چاہیے, کوئی مقصد ہونا چاہیے, جو آپ خدا کے لیے کوئی کام کر سکتے ہو, اس کے لیے کوئی بے مقصد نہیں بلکہ با مقصد زندگی گزارو. تو میں نے پھر اپنے گاؤں میں دیکھا کہ کیا کر سکتا ہوں میں اپنی کلیسیا کے لیے. اسی دوران جو ہے ہماری چرچ کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی, اس میں مجھے جنرل سیکرٹری کا عہدہ سنبھالنے کو دیا گیا. تو میں نے سوچا کہ میں اپنی کلیسیا کے لیے کچھ کروں گا جو اس میں اتفاق ہو جائے, محبت ہو جائے, تاکہ جو گھر چرچ سے ریلیٹڈ نہیں ہے وہ بھی چرچ کے اندر آ جائے, تاکہ ہم مل کر خدا کے نام کو جلال دے سکیں. تو جب میرے اندر یہ رویا آئی تو میں نے پھر یوتھ کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا. اور آج اس 2020 میں نے فروری میں خدا کے خادم پادری انوسینٹ صاحب کی زیر نگرانی, پاسٹر شہباز آئزک صاحب کی زیر نگرانی بائبل کلاس کا آغاز کیا. جی. جو رویا خدا نے مجھے دی تھی میں نے پھر اپنے استادوں سے شیئر کی, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں, یہ کام ہم مل کر کریں گے. اور آج پپلی والا چرچ میں 35 سے 40 اسٹوڈنٹ ہیں جو 9th 10th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں, وہ اسپیشل سنڈے کو 2 گھنٹے کے لیے بائبل سیکھنے کے لیے آتے ہیں. ویری نائس. اور یہ سارا جلال ساری عزت خدا یسوع مسیح کے نام کو ہے. ہاللویا. اور آج خدا کلیسیا میں مجھے اپنے نام اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر رہا ہے. میں شکر گزار ہوں خدا کے خادموں کا جنہوں نے اپنے ساتھ
خدمت کا موقع دیا. جب گھروں میں وزٹ کے لیے نکلتے ہیں تو بھائی صاحب مجھے ساتھ رکھتے ہیں, اور میں یہ سارا کام خدا کی شکر گزاری کے لیے کرتا ہوں. سارا وقت جو خدا کو دیتا ہوں اپنی ڈیوٹی کے بعد, وہ میں خدا کی شکر گزاری کے لیے کرتا ہوں. اس کے لیے مجھے خدا سے کوئی معاوضہ یا خدا سے ایسی کوئی میں امید نہیں رکھتا کہ خدا اس کے عوض مجھے دنیا میں کوئی ایسی بلیسنگ. میں چاہتا ہوں کہ میں خدا کی شکر گزاری کروں, کیونکہ میں جوانی کے ایام میں خدا کے ساتھ متحد ہو گیا, خدا کے ساتھ جڑ گیا ہوں. ہاللیلویہ. یہ سارا جلال خدا کے نام کو. بیسیکلی آپ اپنا کام کرتے ہیں یا اپنا بزنس کرتے ہیں؟ جی بھائی صاحب میں ایک پینٹ کنٹریکٹر ہوں. اچھا. یہ جو گھروں میں پینٹ ہوتا ہے اس کا ایک کنٹریکٹر ہوں چھوٹا سا گجرانوالہ میں. جی. تو وہ میرا کام جو صبح 8 سے 5 بجے تک ختم ہو جاتا ہے. جی. تو اس کے بعد پھر میں پائی صاحب کے ساتھ ہی ریلیٹڈ ہو جاتا ہوں شام کے وقت. جو بھی کام ہوتا ہے, جو بھی یہ مجھے سونپتے ہیں کہ سیکٹری صاحب آپ نے آج یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. ہفتے کی شام کو ہم اپنی کلیسیا میں وزٹ کرتے ہیں پائی صاحب اور میں مل کے, تو وہ بھی میرا خدمت جو پائی صاحب کے ساتھ ہوتی ہے, اور میں یہ سارا کام خدا کی شکر گزاری کے لیے کرتا ہوں. خدا کے نام کو جلال دینے. بڑی زبردست گواہی ہے بھائی آصف کی. اور جب مجھے یاد ہے کہ جب یہ شیئر کر رہے تھے کہ جب پاسٹر شہباز آئزک صاحب ان کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ آپ چرچ میں آئے, آپ کی ہر ضرورت پوری ہوگی. اب ان کا یہ ہرگز مطلب نہیں تھا کہ چرچ ان کو کچھ دے گا. یس. چرچ نے جو ان کو دینا تھا وہ تھا خدا کا کلام, خدا کی سچائیاں, خدا کے ساتھ اپنا رشتہ کیسے استوار کرنا ہے. اور جب وہ کلام انہوں نے سیکھا, خداوند کو قبول کیا, خداوند کے اب خداوند کو انہوں نے اپنے دل سے, آج بہت سے مسیحی ہیں جو اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں, بیسیکلی وہ نامی مسیحی ہیں, وہ دل کے سچے مسیحی نہیں ہیں, جس کی وجہ سے وہ ان کی زندگی بھی کلام کے مطابق نہیں. لیکن جب یہ نامی مسیحی سے سچے مسیحی بنے, یسوع کو دل دیا اور پھر چرچ کے ساتھ یہ خدمت کرنا شروع کی, تو خدا نے ان کے کام کو بحال کیا, ان کو بلیس کیا, اور خدا کے گھر سے, چرچ سے انہوں نے صرف خدا کے کلام کی تعلیم پائی, باقی خدا نے ان کا ذہن کھولا, خدا نے ان کو برکت دی, اور پھر خدا اب انہیں استعمال کر رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ بے لوث خدمت کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ خدا ان کی طرف سے ہے. سارا جلال خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کو ہم دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ بھائی آصف, آپ کی بڑی انسپریشنل ٹیسٹیمونی ہے. پریز گاڈ. بھائی اجاز, آپ برکت ٹی وی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو آپ کیا آج شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ میں بڑا شکر گزار ہوں ان گواہیوں کو سن کر, مجھے بڑی برکت مل رہی تھی. ہاللیلویہ. 4 باتیں میں نے پچھلے دنوں میں اپنے چرچ کو شیئر کی ہیں, وہ شارٹلی میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. جی جی ضرور. سفریاں 3 باب کی پہلی 2 آیات میں خدا کہتا ہے مجھے افسوس ہے ان پر جو میرا کلام نہیں سنتے. دوسری بات خدا یہ کہتا ہے جو تربیت پذیر نہیں ہوتے. تیسری بات خدا کہتا ہے مجھے افسوس ان پر ہے جو مجھ پر توکل نہیں کرتے. اور چوتھی بات خدا کہتا ہے مجھے ان پر افسوس ہے جو میری قربت کی آرزو نہیں رکھتے. تو جب بھائی ان ساری باتوں کو شیئر کر رہے تھے, تو میں آپ سب کو جو اس پروگرام کو آج دیکھ رہے ہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام میں اور خدا کے گھر جانے میں بہت برکات ہے. ہاللیلویہ. برکت ٹی وی کا اور میڈیا پر, ٹی وی پر کام کرنے کا ہمارا یہ مقصد ہے خدا کا کلام آپ تک پہنچایا جائے, اور آپ کلام کو سننے سے خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں بڑھیں اور نجات پائیں. اور جب آپ نجات کا تجربہ حاصل کریں گے تو ساری چیزیں آپ کو خداوند دے گا. تو خداوند کی شکر گزاری ہے کہ ہم نے سیالکوٹ میں برکت ٹی وی کی طرف سے کیتھیڈرل اسکول کی گراؤنڈ کے سامنے برکت ٹی وی کا آفس بنایا ہے, جہاں پر ہم سیچرڈے کی ایوننگ میں 6 سے 8 وہاں پر ہم دعا کرتے ہیں, اور بہت سارے لوگ وہاں پر آتے ہیں. اور آپ اس کو اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں, اور آپ یقیناً برکت پائیں گے. اور بہت ساری گواہیاں آنے والے دنوں میں خدا کے جلال کے لیے ہوں گی, اور اب بھی ہیں. تو ہم ان ساری باتوں میں خدا کو جلال دیتے ہیں, اور جب ہم خدا کے کلام کو لے لیتے ہیں تو یقیناً ہم بہت ساری برکات کو لے لیتے ہیں. پریز اللہ. بھائی اجاز نے بھی بہت ہی خوبصورت طریقے سے ہمیں یہ ایکسپلین کیا ہے کہ کیسے خدا کے کلام کو سیکھنے سے اور خدا پر بھروسہ رکھنے سے, خدا کے متلاشی ہونے میں, اور بھی 2 باتیں انہوں نے شیئر کی, اور میں ذرا اس کو بھی ہائی لائٹ کرتا چلوں کہ ہم نے آنکھیں صرف خدا کی طرف لگانی ہیں. آج بہت سے لوگ
चर्चेस की तरफ देख रहे होते हैं, इंस्टीट्यूशंस की तरफ देख रहे होते हैं, हुकूमत की तरफ देख रहे होते हैं कि हमें कुछ वहाँ से कोई हेल्प हो जाए, ये हो जाए या वो हो जाए। हाँ, खुदा ने हुकूमत को, चर्च को, इंस्टीट्यूशंस को रखा है आपको सिखाने के लिए, तरक्की देने के लिए और हेल्प के लिए भी, और किसी तरह से जो हो सकता है वो चर्चेस करते भी हैं, हुकूमत भी करती है और इसी तरह से इंस्टीट्यूशंस भी करते हैं। लेकिन जो कुंजी है, जो की है, वो इस बात में है कि आपकी आंखें आपके खुदा की तरफ लगी होनी चाहिए, किसी इंसान की तरफ नहीं, किसी इंस्टीट्यूशन की तरफ नहीं, हुकूमत की तरफ नहीं, किसी की तरफ नहीं आपकी आंखें होनी चाहिए। जब आप खुदा पर भरोसा रखेंगे, खुदा के मुतलाशी होंगे, खुदा की हिकमत से भरे हुए होंगे, तो खुदा आपको नए नए आइडियाज़ देगा, आपके लिए दरवाज़े खोलेगा, कारआमद रास्ते आपके लिए वो पैदा करेगा, राहें खोल देगा, हिकमत दे देगा और बरकत पर बरकत आपकी ज़िंदगी में ज़हूर पजीर होना शुरू हो जाएगी। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज गॉड। मुझे बड़ी खुशी है कि आज हम इस प्रोग्राम को आपके साथ शेयर कर रहे हैं और मेरा ईमान है कि आपको बहुत बरकत मिल रही है। आए अज़ीज़ो, खुदा यीशु मसीह के नाम को हम जलाल दें एक खूबसूरत गीत के साथ। हो तू किस देश दी कर ले तैयारी, तू किस देश दी कर ले तैयारी, मानो छड़ के कल्ली कारी, मानो छड़ के कल्ली कारी, मदे नाल तेरा रोसा कांदा, डिगदा टैंदा ठेडे खांदा। जद पसली विच वजया, दर्द कलेजे मां दे उठया, नेज़ा जद पसली विच वजया, दर्द कलेजे मां दे उठया, एक सा आंदा
ਇੱਕ ਸਾਜਾਂ ਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਚੱਲ ਆ ਜਾ ਹੁਣ ਘਰ ਨੂੰ ਚੱਲੀਏ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇੜਾ ਮੱਲੀਏ ਚੱਲ ਆ ਜਾ ਹੁਣ ਘਰ ਨੂੰ ਚੱਲੀਏ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇੜਾ ਮੱਲੀਏ ਸੂਰਜ ਵੀ ਹੁਣ ਡੁੱਬਦਾ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ ਡਿੱਗਦਾ ਟੈਂਦਾ ਢੇਡੇ ਖਾਂਦਾ is love. Our God is love. God is love. Our God is love. God is love. वेलकम बैक अजीज़ो, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव। और ब्रेक पर जाने से पहले ज़बरदस्त गवाहियाँ आप सुन रहे थे, ज़बरदस्त बातें सुन रहे थे, और मेरा ईमान है कि बहुतों ने आज बरकत पाई है और आप पा रहे हैं। और अब वक्त है कि हम खुदा के कलाम को सुने, लेकिन इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की उम्मीद बातों को सुने, पास्टर एजाज प्यारा साहब शेयर कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले कि इन्होंने एक छोटा सा बरकत टीवी का ऑफिस बना रखा है सियालकोट में, क्रिश्चियन टाउन में। तो जितने पादरी साहिबान हैं या लीडर्स हैं जो अपनी गवाही या अपना मैसेज शेयर करना चाहते हैं, वो आप ज़रूर पास्टर एजाज प्यारा साहिब से राब्ता करें और आप इनके साथ अपने इंटरव्यूज़ या अपनी गवाहियाँ या अपने मैसेजेस वहाँ उस सेंटर में जाकर शेयर कर सकते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स के ज़रिया से हमारे प्रेयर वॉरियर्स के साथ जब आप रब्ता करेंगे तो वो आपको पास्टर एजाज प्यारा साहब का कांटेक्ट मुहैया कर देंगे, ताकि आप डायरेक्टली इनसे रब्ता करके वहाँ बरकत टीवी के ऑफिस में जाकर, स्टूडियो में जाकर अपनी गवाहियाँ और अपने मैसेजेस आप रिकॉर्ड करवा सकते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। तो आइए अज़ीज़ो, पास्टर इनोसेंट मसीह से हम सुने कि खुदावंद ने इनके दिल पर जो मैसेज रखा है। आए खुदा के कलाम को सुने। कलाम मुक़द्दस में से यूना की किताब उसका 4था बाब उसकी 8वीं आयत हम पढ़ेंगे। लिखा है, और जब आफ़ताब बुलंद हुआ तो खुदा ने मशरक़ से लो चलाई और आफ़ताब की गर्मी ने यूना के सर में असर किया और वो बेताब हो गया और मौत का आरज़ूमंद होकर कहने लगा कि मेरे इस जीने से मर जाना बेहतर है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदावंद हम सब को बरकत बख्शे। मैं आज जो बात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, अगर आप अपनी ज़िंदगी से मायूस हैं तो मैं चंद ऐसी शख्सियात के बारे में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जिनकी ज़िंदगी शायद मायूसियों से
भरी हुई ज़िंदगी सी थी, लेकिन जब उन्होंने खुदा को कबूल किया, खुदा पर ईमान रखा, तो खुदा ने उनकी ज़िंदगी को तब्दील कर दिया, बदल डाला, और उनकी ज़िंदगी में खुदा ने अजीब काम किए। अगर आप अब्राहम लिंकन के बारे में पढ़ें तो उसके बारे में लिखा है कि ये दुनिया का मायूस तरीन शख्स था, जो अमेरिका का 16वां सदर बना था। उसकी ज़िंदगी में सिवाय मायूसियों के और कुछ भी नहीं था। उसका बाप उसे पढ़ने नहीं देता था। उसके बारे में लिखा है कि उसे पढ़ने का बहुत जुनून था, वो अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहता था, लेकिन उसका बाप उसे काम से फारिग नहीं होने देता था। कहते हैं कि जब एक दफ़ा उसकी मुलाकात एक शख्स के साथ हुई तो उसने उसे बताया कि फलां गांव में एक ऐसा शख्स है जिसके पास बुक्स है, वो तुझे फ्री बुक्स दे देगा। तो लिखा है कि अब्राहम लिंकन ने उसी रात के 2 बजे अपनी कश्ती ली और उस मुल्क में, उस गांव में जाने के लिए तैयार हो गया। और जब वो जा रहा था तो रास्ते में उसकी कश्ती टूट गई और वो उस समुंदर में गिर गया। उसने जैसे तैसे करके उसे अबूर किया और उस शख्स के पास गया। वहाँ पर जाकर उसने उससे अपनी दरख्वास्त पेश की और उसे कहा कि मुझे तेरे पास जो बुक्स हैं वो चाहिए ताकि मैं पढ़कर ज़िंदगी में कुछ कर सकूं। तो उस शख्स ने कहा कि हाँ, मैं तेरी ज़रूरत ज़रूर पूरी करूँगा, लेकिन इसके इव्ज़ में तुझे मेरे लिए कुछ करना पड़ेगा। उसने कहा कि बता, मैं तेरे लिए क्या कर सकता हूँ। तो उसने कहा कि मेरा नौकर यहाँ पर नहीं है, तेरी जिम्मेदारी है कि तू मेरे नौकर की जगह पर काम करे ताकि इसके इव्ज़ में मैं तुझे ये बुक्स दूंगा। तो वो शख्स जो ज़िंदगी का हारा हुआ शख्स था, मायूस शख्स था, जब उसने कोशिश की तो उसकी ज़िंदगी इस कदर बदल गई कि वो अमेरिका का 16वां सदर बन गया। और जब हम थॉमस एडिसन के बारे में जब हम पढ़ते हैं कि उसने ये हमें लाइट दी, तो उसके बारे में लिखा है कि जब वो लाइट तैयार करने के लिए तजर्बात कर रहा था तो 999 मरतबा वो इन तजर्बात में नाकाम हुआ, लेकिन जब उसने 1000वीं मरतबा ये तजर्बा किया तो वो कामयाब हो गया। तो किसी शख्स ने उससे सवाल किया। अब गौर करेंगे, एक शख्स 999 मरतबा अगर किसी काम में नाकाम होता है तो मैं समझता हूं कि वह अपनी ज़िंदगी से हारा हुआ शख्स है, मायूस शख्स है, उसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर नाकाम ज़िंदगी है। लेकिन जब वो कामयाब हो गया तो किसी शख्स ने उससे सवाल किया कि ए थॉमस एडिसन, तू 999 मरतबा नाकाम हुआ है, इसके बारे में तेरे क्या ख्यालात हैं, जबकि तूने 1000वीं मरतबा इस बल्ब को, इस लाइट को ऑन किया है। तो उसने उसे कहा कि मैंने 999 मरतबा ये सीखा है कि ये बल्ब किस तरह से बंद हो सकता है। अगर ये 1000वीं मरतबा ये बल्ब ऑन हो सकता है तो 999 तजर्बात मेरी जिंदगी में ऐसे हैं जिनसे ये बंद भी हो सकता है। सही। अगर आप अपनी जिंदगी से हार चुके हैं तो आज मैं आपको जो विजन देना चाह रहा हूं वो ये है कि अपनी ज़िंदगी में कभी भी नाकाम ना बने, कभी भी इसको छोड़े ना, बल्कि अपनी कोशिश को जारी रखें। खुदावंद आपको कामयाब करेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर साहब, थैंक यू सो वेरी मच। आपने पावरफुल मैसेज हमारे साथ शेयर किया है, एक कंसिस्टेंट लाइफ बसर करने के लिए, कि हमने कभी हिम्मत नहीं हारना, हमेशा परसिस्टेंट रहना है और हिम्मत नहीं हारनी, लगातार हमने कोशिश करते रहना है। इसलिए कलाम में ये भी लिखा है कि कोशिश करने में सुस्ती ना करो। तो आपने हमेशा डटे रहना है, मायूस नहीं होना, हिम्मत नहीं हारनी। और खुदा ऐसे लोगों को पसंद करता है। क्यों पसंद करता है? क्योंकि वो ईमान से भरे हुए होते हैं, जज्बे से भरे हुए होते हैं। दुनिया के चैलेंजेस उनको स्टॉप नहीं करते और वो डटे रहते हैं। इसलिए अक्सर मैं ये कहता हूँ कि
winners never quit and quitters never win. यानी कि जो जीतने वाले होते हैं, जो कामयाब होने वाले लोग होते हैं, वो कभी हिम्मत नहीं हारते, और जो हिम्मत हारने वाले हैं वो कभी कामयाब नहीं होते। अजीज़ो, बहुत पावरफुल मैसेज खुदा की खादर पास्टर इनोसेंट मसीह से सुना है। आप जितने नौजवान हैं या आप अपनी ज़िंदगी के ऐसे आयाम में आ चुके हैं कि आप समझते हैं जी मैं बिल्कुल, अब मेरी उम्र इतनी हो गई है और मैं ज़िंदगी में नाकाम रहा हूँ, ये हो गया है, वो हो गया है, अब पता नहीं मेरा क्या बनेगा। हिम्मत ना हारें, मायूस ना हो, खुदावंद पर भरोसा रखें और खुदा से प्यार करें। खुदा के कलाम से अपने दिल और जहन को भर लें तो खुदा का कलाम आपको हिकमत देगा। खुदा का कलाम आपको ऐसी हिकमत देगा, ऐसे आइडियाज़ देगा कि आपके लिए दरवाज़े फिर खुल जाएंगे और आप अपने उन खुले हुए दरवाज़ों को देखेंगे और उनमें चलेंगे और कामयाब होंगे और खुदा उनके नाम को जलाल मिलेगा आपकी ज़िंदगी से। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। अज़ीज़ो, इस वक्त मैं खुदा की हुज़ूरी को, मस्सा को यहाँ फील कर रहा हूँ क्योंकि आपने खुदा के कलाम की सच्चाई को सुना है और ये एक सच्चाई, हिम्मत ना हारने वाली सच्चाई आपकी ज़िंदगी को आज यकसर तब्दील कर रही है। तो आए अपना दिल खुदावंद को दें, खुदावंद से कहें, खुदावंद तू मुझे माफ़ कर, मैं जो मायूस हुआ हूँ और बेईमानी की हालत में आया हूँ, खुदावंद तू मुझे माफ़ कर, मैं अपना दिल, अपनी ज़िंदगी मुकम्मल तौर से तुझे देता हूँ, तेरा सच्चा मुतलाशी बनता हूँ, तेरे कलाम का भूखा और प्यासा बनता हूँ। आज मुझे ले और मेरी ज़िंदगी को यकसर तब्दील कर दे। हालेलुया। जब आप ये दुआ यीशु नाम में करेंगे और डटे रहेंगे, कभी हिम्मत नहीं हारेंगे, खुदा से प्यार करते रहेंगे, कलाम से अपने जहन को भरते रहेंगे, अपने दिल में कलाम को रखेंगे तो कलाम आपको जोर देगा, ईमान देगा, हिकमत देगा और खुदा फिर आपके लिए दरवाजे खोलता चला जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। हाँ जीज़ो, खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें और हम आपके लिए अब दुआ करना चाहते हैं तमाम खुदाम मिलकर। और आज आपकी ज़िंदगी में मैं महसूस कर रहा हूँ कि वो खुदा का पाकरू आपके अंदर एक आग लगा रहा है, एक जज्बा पैदा कर रहा है कि मैंने हिम्मत नहीं हार दी, मैं परसिस्टेंट रहूँगा और कंसिस्टेंटली लगातार खुदा की प्रस्तुत करूँगा और फिर उसके साथ कभी हिम्मत नहीं हारूँगा। हर जगह जो भी जहां मुझे दरवाज़ा खुलता हुआ नजर आएगा मैं जाऊंगा, खटखटाऊंगा, हालेलुया, और खुदावंद वो दरवाजे खोलेगा। प्रेज द लॉर्ड। आए हम दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा पाक रू, मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ तेरे खुदाम के लिए, पास्टर इनोसेंट के लिए, इनकी खिदमत के लिए, इस मैसेज के लिए जो आज हमने सुना है। यीशु मसीह के नाम में आज एक एक जिंदगी खुदावंद इस कलाम के जरिया से बदल जाए, यकसर तब्दील हो जाए। तेरे लोग आज एक ईमान से भर जाए, जज्बे से भर जाए कि जब तू हमारे साथ है तो हमें कोई फिक्र नहीं, जब तू हमारी फिक्र करता है तो हमें फिक्र करने की जरूरत नहीं, हमें सिर्फ डटे रहना है, मेहनत करते रहना है। हालेलुया। और हम जैसे मेहनत करेंगे, आगे बढ़ेंगे, खुदा की कुदरत का ज़हूर होगा, खुदा का जलाल जाहिर होगा। यीशु के नाम में आज जितने नौजवान और जितने भाई और बहनें इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, इनकी जिंदगी में तेरे कलाम की ये सच्चाई, हिम्मत ना हारने वाली, तुझ पर पूरे दिल से भरोसा रखने वाली सच्चाई एक एक की जिंदगी में काम करे और तेरे लोग तुझ में बढ़े और तरक्की करें। इसी लम्हा जो बीमार हैं अपनी तमाम बीमारियों से शिफा पाएं यीशु मसीह के नाम में। हाँ, हर तरह की बीमारी, कमजोरी यीशु के नाम में इन बदनों को छोड़े। और इसी तरह से जो नापाक रूहें इनको सताती हैं और नापाक रूहों के जुओं में, जकड़ों में ये फंसे हुए हैं, जादू टूने में हैं, तो ये सारी नापाक रूहें और जादू टूने का असर यीशु नाम में जाता रहे। नापाक रूह
हो, हम तुम्हें बांधते हैं, हुक्म देते हैं, छोड़ो इन जिंदगियों को यीशु मसीह के नाम में, और एक एक जिंदगी आज आज़ादी, रिहाई और शिफा पाए, और तेरे लोग आज बरकत पाएं, माली तौर से बरकत पाएं, कर्जे की लानत जाती रहे, गुर्बत की लानत यीशु नाम में जाती रहे। खुदावंद तेरे लोग आज तेरी बरकतों से माला माल हो जाए यीशु के नाम में। रिश्तों में बहाली आ जाए, रिश्ता इज़्दवाज बहाल हो जाए यीशु मसीह के नाम में। और खुदावंद आज तेरे लोग तेरी बरकतों को अपनी जिंदगी में रिसीव करें यीशु मसीह के नाम में। आमीन आमीन आमीन। और हम सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स को देते हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पास्टर साहब, आपने बड़ा ज़बरदस्त मैसेज शेयर किया है, बड़ी ज़बरदस्त आपकी खिदमत है। एक बार फिर आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप आए और ज़बरदस्त गवाही शेयर की, ज़बरदस्त मैसेज शेयर किया। इस तरह से पास्टर नईम आपके भी शुक्रगुजार हैं, भाई आसफ आपके भी, और साथ से पास्टर इजाज़ प्यारा साहब आपके भी। थैंक यू सो मच जीजो। आपका भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जो बरकत टीवी के पार्टनर्स हैं। आप हमारे लिए दुआ करते हैं, अपनी ऑफरिंग्स, अपनी हदिया जात भेजते हैं। थैंक यू सो वेरी मच। आपके हदिया जात से, आपकी दुआओं से हम मिलकर मसीह की मोहब्बत का पैगाम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। क्योंकि डेली बेसिस पर हमें गवाहियाँ मिल रही हैं कि खुदा कैसे बरकत टीवी के ज़रिया से जलाली काम कर रहा है। हालेलुया। और जो अभी तक पार्टनर्स नहीं बने, मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ कि ज़रूर बरकत टीवी के पार्टनर बने, क्योंकि आपकी पार्टनरशिप से, आपकी दुआओं से, आपकी सपोर्ट से, आपके हदिया जात से हम खुदा उनके नाम को मिलकर जलाल देंगे। और उसके साथ साथ मेरी भी आपके साथ कमिटमेंट है कि मैं अपने पार्टनर्स के लिए रोज़ाना दुआ करता हूँ, बरकत की दुआ करता हूँ, और ये दुआ हमेशा जारी रहेगी। प्रेज द लॉर्ड। तो अजीज़ों, कल एक नए प्रोग्राम के साथ ज़रूर ही आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल। God